वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलाजा फरमाएं। हिंदुस्तान के खिलाफ जहरीले प्रोपेगेंडे में मसरूफ 35 यूट्यूब चैनलों पर पाबंदी। वजारत इत्तलात व नशरियात ने हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के अहम लोगों के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा करने वाले 35 यूट्यूब पर मबनी न्यूज़ चैनलों, 2 वेबसाइटों, 2 ट्विटर अकाउंट्स, 2 इंस्टाग्राम अकाउंट के साथ एक फेसबुक अकाउंट ब्लॉक करने की हिदायत जारी की है। इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अपूर्वा चंदा ने एक खुसूसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी इत्तला देते हुए कहा कि इन चैनल्स के जरिए हिंदुस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है और बेबुनियाद हिंदुस्तान मुखालिफ खबरें और दीगर मवाद फैला रहे थे। उन्होंने कहा कि ये मुल्क की खुद मुख्तारी के लिए खतरा है और बिलवास्ता तौर पर इंफॉर्मेशन और न्यूज़ नेटवर्क के जरिए एक तरह से मुल्क के खिलाफ जंग छेड़ने का काम कर रहे हैं। यही वजह है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट की दफ़ा 59 ये का इस्तेमाल करते हुए उन्हें ब्लॉक किया गया है। इत्तलात व नशरियात की वजारत के जॉइंट सेक्रेटरी विक्रम सहाय ने कहा कि इन 35 यूट्यूब अकाउंट्स के कुल सारिफिन की तादाद 1,21,000 से ज़्यादा थी और उनकी वीडियोस को 132 करोड़ से ज़्यादा बार देखा गया था। वजारत इत्तलात व नशरियात अनुराग ठाकुर ने इस पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि मुस्तकबिल में ऐसे किसी भी चैनल, पोर्टल, वेबसाइट या सोशल मीडिया अकाउंट के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी जो हिंदुस्तान के खिलाफ साजिश करेगा, मुल्क को तकसीम करेगा और अवाम को गुमराह करेगा। वजारत की जानिब से दी गई मालूमात के मुताबिक हिंदुस्तानी खुफिया एजेंसियां इन सोशल मीडिया अकाउंट्स और वेबसाइट्स पर गहरी नज़र रखे हुए थी और इन सोशल मीडिया अकाउंट्स पर फौरी कार्रवाई की सिफारिश की थी। महाराष्ट्र हुकूमत का सेक्स वर्कर्स के लिए राशन कार्ड बनाने का ऐलान। मुंबई में सेक्स वर्कर्स के लिए काम करने वाली तंजीम AAWC की फील्ड डायरेक्टर पूनम का कहना है कि उनकी तंजीम मुंबई के कमाटीपुरा समेत मुख्तलिफ रेड लाइट एरिया में तकरीबन 20 बरसों से काम कर रही है और उन्होंने सेक्स वर्कर्स के तमाम मसाइल को करीब से देखा है। उनके सामने सबसे बड़ा मसला उनका शनाख्ती कार्ड है। महाराष्ट्र हुकूमत की जानिब से अब उन्हें राशन कार्ड मुहैया किया जाएगा। वो राशन ले सकेंगी और तमाम सरकारी सहूलियात का फ़ायदा हासिल कर सकेंगी। मौजूदा दौर में किसी भी शख्स के लिए शनाख्ती कार्ड का होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड या आपका राशन कार्ड हर तरह की सरकारी स्कीम्स के लिए आपके लिए कारआमद साबित हो सकता है। भारत में ये तमाम दस्तावेज़ात उस शख्स के नाम और पते की शनाख्त के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। अगर आपके पास ये तमाम दस्तावेज़ात नहीं हैं तो आप मुल्क में किसी भी सरकारी स्कीम का फ़ायदा नहीं उठा सकते। महाराष्ट्र हुकूमत ने सेक्स वर्कर्स के लिए राशन कार्ड बनाने का ऐलान किया है। मुल्क का ये एक ऐसा तबका है जो आज़ादी के इतने बरसों बाद भी उनके पास बुनियादी कागजात और ऐसा कोई शनाख्ती कार्ड नहीं है जिससे उनकी शनाख्त हो सके। सेक्स वर्कर्स वही सेक्स वर्कर्स जो अपनी इस्मत का सौदा करके अपना पेट पालते हैं और इन सब के लिए मजबूरी उन्हें रेड लाइट एरिया में ला खड़ा करती है। लेकिन अब महाराष्ट्र में सैकड़ों सेक्स वर्कर्स अब अपनी शनाख्त हासिल कर सकेंगे। महाराष्ट्र हुकूमत की पहल के साथ रियासत के तमाम रेड लाइट इलाकों में रहने वाले सेक्स वर्कर्स के लिए राशन कार्ड बनाए जा रहे हैं ताकि वो अपना मुस्तकबिल संवार सकें और तमाम सरकारी स्कीमों का फ़ायदा उठा सकें। मुंबई के कमाटीपुरा इलाके में गुज़िश्ता कई दहाइयों से जिस्म फरोशी के पेशे के लिए यह इलाका बदनाम है, लेकिन अब जिस्म फरोशी के पेशे से वाबस्ता इन ख़वातीन की ज़िंदगी बदलने वाली है। भारत के मुख्तलिफ शहरों से आने वाली ये ख़वातीन जो जिनसी ताल्लुकात का कारोबार करने पर मजबूर हैं, जल्द ही अपनी शनाख्त हासिल करने में कामयाब हो जाएंगी।
مہاراشٹر حکومت نے ان کے لیے بہت اہم کام کیا ہے جس کے لیے برسوں سے یہ منتظر تھی۔ اہم سوال یہ ہے کہ کیا سیکس ورکر کے لیے صرف راشن کارڈ مل جانے سے ان کی بنیادی ضرورتیں ختم ہو جائیں گی؟ کیونکہ طویل عرصے سے ان علاقوں میں ان کے حقوق کی لڑائی لڑنے والی تنظیمیں اب تک ان کے بنیادی حقوق دلانے میں ناکام رہیں، کیونکہ یہ طبقہ حکومت کی عدم توجہی کا ہمیشہ سے شکار رہا ہے۔ پاکستانی سپریم کورٹ میں جسٹس عائشہ ملک پہلی خاتون جج بن گئی ہیں۔ کافی کشمکش کے بعد آخر کار جسٹس عائشہ ملک سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج بن گئی ہیں، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی منظوری سے وزارت قانون نے جسٹس عائشہ ملک کی سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جسٹس عائشہ ملک کی حلف برداری کی تقریب پیر کو سپریم کورٹ میں ہوگی۔ چیف جسٹس گلزار احمد ان سے حلف لیں گے۔ جوڈیشل کمیشن نے جسٹس عائشہ ملک کی تعیناتی کی سفارش کی تھی، جسے کمیٹی نے منظور کر لیا تھا۔ یاد رہے کہ گزشتہ برس 9 ستمبر کو چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں ہونے والے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں جسٹس عائشہ ملک کے نام پر اتفاق نہ ہو سکا تھا، جس کی وجہ سے وہ سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج نہ بن سکی تھی۔ جسٹس عائشہ ملک کی سپریم کورٹ ترقی پر وکلاء نے احتجاج کیا تھا۔ دسمبر 2021 کے اواخر میں چیف جسٹس آف پاکستان نے سپریم کورٹ میں پہلی خاتون جج کے لیے ایک بار پھر لاہور ہائی کورٹ کی سینئر جج جسٹس عائشہ ملک کا نام تجویز کر دیا تھا۔ واضح رہے کہ سپریم کورٹ میں 17 ججوں کی تعداد مقرر ہے۔ جسٹس مشیر عالم 17 اگست 2021 کو ریٹائر ہو گئے تھے، جس کے باعث ایک نشست خالی ہوئی تھی۔ مکتوب ریاض من جانب کے واصف سعودی عرب۔ مملکت کے بیشتر علاقوں میں موسم کے شدت اختیار کر جانے کا اندیشہ۔ محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان کا کہنا ہے کہ جمعہ اور ہفتہ 21 اور 22 جنوری کے روز مملکت کے بعض علاقوں میں درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے گر جائے گا۔ مقامی اخبارات میں محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان حسین الگہتانی کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ جمعہ اور ہفتے کے روز ریاض ریجن میں سردی کی شدت میں اضافہ متوقع ہے۔ سردی کی شدید لہر کی وجہ سے دارالحکومت میں درجہ حرارت -3 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کا امکان ہے۔ مملکت کے علاقے شمالی حدود، حائل اور مدینہ منورہ کے شمالی علاقوں میں درجہ حرارت -5 تک پہنچنے کا امکان ہے، جبکہ سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں برف باری کی توقع ہے۔ سردی کی شدت کے حوالے سے الگہتانی نے مذکورہ علاقوں میں رہنے والوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ سرد موسم سے بچاؤ کے لیے مقررہ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں۔ علاوہ ازیں موسمی حالات سے بھی باخبر رہیں۔ واضح رہے کہ مملکت میں موسم ایک ایسے وقت شدت اختیار کر رہا ہے جبکہ اتوار 23 جنوری سے مملکت کے تمام تعلیمی اداروں کے ایک طویل عرصے بعد دوبارہ کشادگی کا اعلان کیا گیا ہے۔ لیجیے حاضر ہے پروگرام ورق ورق چہرہ، کتابوں پر تبصرے اور علمکاروں کے تعارف پر مشتمل یہ ہمارا پروگرام ورق ورق چہرہ۔ انتخاب احمد فراز، مرتب فرحان حنیف وارثی، قیمت 75 روپے، صفحات 64۔ رابطہ کتاب دار ممبئی۔ انتخاب جون ایلیا، مرتب محمد ریحان، قیمت 75 روپے، صفحات 64۔ رابطہ کتاب دار ممبئی۔ فون نمبر 9869321477۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.